अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स। फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में पाकिस्तान नेवी की शिप की मालदीव आमद की खबर पर बात करेंगे। तुर्क ड्रोन्स और कज़िलिल्मा अनमैन्ड एयरक्राफ्ट के लिए कई तरह के एडवांस्ड इटालियन सिस्टम, तुर्किया को यूरोफाइटर टाइफून की फॉर्मल ऑफर समेत दीगर अहम बैनुल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, पाकिस्तान नेवी की एक जुल्फ़कार क्लास फ्रिगेट 4 रोज़ा दौरे पर मालदीव पहुंच गई है। पाकिस्तान नेवी की तरफ से जारी करदा प्रेस रिलीज के मुताबिक ये शिप 4 रोज़ा खैर सगाली के दौरे पर मालदीव पहुंची है, जिसका बुनियादी मकसद दोनों मालिक के दरमियान पहले से डीप रूटेड टाइज को मजीद स्ट्रेंथन करना है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान नेवी और मालदीव की नेशनल डिफेंस फोर्स पाकिस्तान नेवी की शिप के इस विजिट के दौरान तमाम दिलचस्पी और बायलैटरल कोऑपरेशन को फर्दर इनहेंस करने की गर्ज से मुख्तलिफ एक्टिविटीज में इंगेज हुई। फ्रेंड्स, तुर्क मीडिया सोर्सेज के मुताबिक बरतानिया की जानिब से तुर्किया को बाकायदा 40 यूरो फाइटर टाइफून की फरोख्त से मुतालिक ऑफिशियल ऑफर लेटर रिसीव हो गया है। यूरो फाइटर टाइफून, जिसको यूनाइटेड किंगडम, जर्मनी और स्पेन की जानिब से ज्वाइंटली प्रोड्यूस किया जाता है, इस तैयारे की डेवलपमेंट में इटली भी शराकतदार है। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक तुर्किया की जानिब से अब से कुछ अर्सा पहले यूरोपियन कंसोर्शियम को रिक्वेस्ट किए जाने वाले 40 यूरो फाइटर टाइफून से मुतालिक अब इस फॉर्मल ऑफर के बाद कंसोर्शियम और तुर्किया के दरमियान फॉर्मल डील बहुत जल्द मुतवक्की है। ख्याल रहे कि तुर्किया ट्रांच 4 के यूरो फाइटर टाइफून अक्वायर कर रहा है, जबकि इसके साथ वेपन्स पैकेज में मीटियोर एयर टू एयर मिसाइल्स की फरोख्त भी शामिल है। यूनान की तरफ से यूरोपियन कंसोर्शियम को यूरो फाइटर टाइफून के साथ मीटियोर की तुर्किया को फरोख्त की मुखालफत की गई थी। ताहम कंसोर्शियम के ममालिक ने इस ऑब्जेक्शन को रिजेक्ट करते हुए तुर्किया को न सिर्फ यूरो फाइटर टाइफून के लेटेस्ट वर्जन बल्कि इसके साथ मुतलका वेपन पैकेज जिसमें मीटियोर शामिल है उसे फरोख्त करने का ऐलान किया है। फ्रेंड्स, अगर आप यूरो फाइटर टाइफून की तमाम सलाहियतों, इसके डेवलपमेंट बैकग्राउंड और वेपन्स पैकेज के बारे में तफसीलात जानना चाहते हैं तो इस टॉपिक पर हमारी डिटेल वीडियो का लिंक आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। जापान की मैरीटाइम सेल्फ डिफेंस फोर्स ने गुज़श्ता रोज अवाजी क्लास की माइन स्वीपर शिप को बाकायदा इंडक्ट किया है। जापान की जानिब से कमीशन की जाने वाली ये अवाजी क्लास की चौथी शिप है, जबकि इस माइन स्वीपर को गुज़श्ता रोज योकोहामा सिटी में बाकायदा इंडक्ट किया गया। इस चौथी शिप को अक्टूबर 2023 में बाकायदा लॉन्च किया गया था, जबकि ये टोटल 67 मीटर लॉन्ग बोट है और इसे जापान मेरीन यूनाइटेड शिप बिल्डर्स ने तैयार किया है। इस माइन स्वीपर पर टोटल $121 मिलियन कॉस्ट आई है, जबकि इसकी डिस्प्लेसमेंट 690 टन और ये टोटल 50 पर्सनल को अकोमोडेट कर सकती है। ख्याल रहे कि जापान ने हालिया कुछ अरसे में अपनी नेवी को कई तरह की नई वेसल से मॉडर्नाइज और इक्विप किया है, जिसमें मुगामी क्लास की शिप्स के अलावा अब माइन स्वीपर और दीगर वेपन्स शामिल हैं। इटालियन सोर्सेज का दावा है कि लियोनार्डो और बेकर के दरमियान हालिया कोलैबोरेशन के नतीजे में आने वाले अरसे में कई तरह के एडवांस सिस्टम्स तुर्क साख्ता ड्रोन्स और कज़िलिल्मा अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट में इंटीग्रेट किए जाएंगे। इटालियन सोर्सेज का कहना है कि नियर फ्यूचर में लियोनार्डो के तैयार करदा ब्राइट स्टॉर्म स्टैंडिंग जैमर, गैपियानो सर्वेलेंस रडार और स्काईवार्ड इंफ्रारेड सर्च एंड ट्रैक सिस्टम्स न सिर्फ तुर्की और इटालियन एयरफोर्स के ज़ेर इस्तेमाल अनमैन्ड कॉम्बैट एयरक्राफ्ट और ड्रोन्स में इंटीग्रेट किए जाएंगे, बल्कि इस सिस्टम्स नियर फ्यूचर में यूरोपियन नेशंस जैसा कि बरतानिया, स्पेन, पोलैंड और जर्मनी को भी ऑफर करवाए जा सकते हैं। ख्याल रहे कि लियोनार्डो का तैयार करदा ब्राइट स्टॉर्म बुनियादी तौर पर एक लो साइज और लो वेट के साथ लो पावर स्टैंड जैमर है, जिसके बारे में कंपनी का दावा है कि बैटल विनिंग कैपेबिलिटीज मुतलका प्लेटफॉर्म को प्रोवाइड करता है और ये सिस्टम दुश्मन के सोफिस्टिकेटेड एयर डिफेंस सिस्टम्स के खिलाफ कई तरह की कैपेबिलिटीज रखता है, जबकि इसमें लेटेस्ट इलेक्ट्रॉनिक्स और डिजिटल टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल किया जा रहा है। स्टैंड जैमर को खास तौर पर यूएवीज के साथ इंटीग्रेट करने के लिए डिजाइन और डेवलप किया गया है, जबकि कंपनी की जानिब से सर्वेलेंस रडार और स्काईवार्ड इंफ्रारेड सर्च एंड ट्रैक सिस्टम यानी IRST यकीनी तौर पर तुर्क साख्ता ड्रोन्स की कैपेबिलिटीज को फर्दर इनहेंस कर देंगी। इस्तोनिया के आर्म फोर्सेस को
نیرول مکینہ اور اوٹوکر کی جانب سے شیڈول سے پہلے ہی 50 آرمڈ وہیکلز ڈیلیور کر دی گئی ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ترک کمپنی اوٹوکر کی جانب سے آرما 6x6 اور نیرول مکینہ کی جانب سے NMS 4x4 آرمڈ وہیکلز براڈر ڈیفنس پروکیئرمنٹ پروگرام کے تحت استونین ملٹری کی کیپیبلٹیز کو فردر انہینس کرنے کی غرض سے ان کو شیڈول سے پہلے ہی ڈیلیور کر دی گئی ہیں۔ استونین اتھارٹیز نے اوٹوکر کے ساتھ اکتوبر 2023 میں اس بارے میں ایگریمنٹ سائن کیا تھا، جبکہ نیرول مکینہ نے اس بات کا اظہار کیا ہے کہ کمپنی فلی طور پر اسٹونین ملٹری نیڈ کو فلفل کرنے کی غرض سے اپنی کمٹمنٹ کو فیوچر میں بھی پورا کرنے کے لیے تیار ہے۔ اسٹونین ڈیفنس فورسز کے علاوہ نیئر فیوچر میں استونیا کی منسٹری آف انٹیریئر کو بھی نیرول مکینہ کی جانب سے 4 NMS 4x4 وہیکلز بھی پرووائڈ کی جائیں گی، جو مائن کلیئرنگ ٹیمز کے زیر استعمال رہیں گی۔ بھارت نے اپنے LCA تیجس فائٹر ایئر کرافٹ سے آسٹرا ایئر ٹو ایئر میزائل کو کامیابی سے ٹیسٹ فائر کیا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق LCA تیجس سے 100 کلومیٹر رینج رکھنے والے آسٹرا میزائل کو پہلی مرتبہ ٹیسٹ فائر کیا گیا ہے، جبکہ اس بیونڈ ویژول رینج ایئر ٹو ایئر میزائل جسے DRDO کی جانب سے تیار کیا گیا ہے، اس کو اس سے پہلے ہی انڈین ایئر فورس کے زیر استعمال Su-30M کے ہتھیاروں کے ساتھ انٹیگریٹ کیا جا چکا ہے۔ بھارتی سورسز کا دعویٰ ہے کہ تیجس MK1 ایئر کرافٹ کے ساتھ اس میزائل کی انٹیگریشن اسے نیئر فیوچر میں انہینس کیپیبلٹیز پرووائڈ کرے گی۔ خیال رہے کہ آسٹرا میزائل کو اسٹیٹ آف دی آرٹ میزائل قرار دیا جاتا ہے۔ یہ 3.8 میٹر کی لینتھ کے ساتھ 15 کلو گرام کے ہائی ایکسپلوسیو وار ہیڈ کو کیری کر سکتا ہے۔ اس میزائل کے بارے میں انڈین سورسز کا دعویٰ ہے کہ یہ میزائل مختلف رینجز اور آلٹیٹیوڈز پر ٹارگیٹس کو ڈسٹرائے کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسے شارٹ رینج میں 20 کلومیٹر اور لانگ رینج میں 100 کلومیٹر کی رینج پر مختلف نوعیت کے ایریل تھریٹس کو انٹرسیپٹ کرنے کے لیے یوز کیا جا سکتا ہے۔ امریکی کمپنی بوئنگ کے بارے میں اطلاعات ہے کہ وہ اپنے F-15EX کو US ایئر فورس کی جانب سے آرڈر کردہ Lot 2 کے طیاروں کو بھی ڈیلیور کرنے کے حوالے سے پریپریشن کر رہی ہے۔ بوئنگ کی جانب سے اس سے پہلے ہی Lot 1A اور 1B کے تحت ڈیلیوریز جون 2024 میں ہی مکمل کر دی گئی تھی، جس کے تحت 8 F-15EX US ایئر فورس کو ڈیلیور کیے جا چکے ہیں۔ خیال رہے کہ F-15EX امریکی بوئنگ کا ہائیلی ایڈوانسڈ اور F-15 ایگل کا لیٹسٹ ورژن ہے، جسے جہاں بڑی تعداد میں US ایئر فورس کی جانب سے آرڈر کیا گیا ہے، وہیں سے اب ایکسپورٹ کسٹمرز کو بھی آفر کروایا جا رہا ہے۔ بوئنگ کو انڈونیشیا کی جانب سے پہلی F-15EX کا کانٹریکٹ اوارڈ ہو چکا ہے، جبکہ بوئنگ اپنے اس طیارے کو بھارتی ایئر فورس کی جانب سے بھی فیوچر کے ایئر کرافٹ ایکوزیشن کے حوالے سے اگریسولی پچ کر رہی ہے۔ فرینڈز، اگر آپ F-15EX کی تمام تر صلاحیتوں کے بارے میں کمپریہنسو ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو اس ٹاپک پر ویڈیو کا لنک آپ کو اینڈ سکرین پر مل جائے گا۔ چین کی نیوی کی پہلی ٹائپ 54B فریگیٹ نے یلو سی میں پہلی مرتبہ باقاعدہ ٹریننگ ایکسرسائز میں حصہ لیا ہے۔ اس شپ کو چائنیز پیپلز لبریشن آرمی نیوی میں اب سے کچھ عرصہ پہلے ہی کمیشن کیا گیا ہے، جبکہ یہ ٹریننگ ایکسرسائز میں پہلی مرتبہ یلو سی میں پبلکلی اپیئر ہوئی ہے۔ خیال رہے کہ چین کی جانب سے اس کلاس کی دوسری ٹائپ 54B فریگیٹ کو بھی اب سے کچھ عرصہ پہلے ہی سی ٹرائلز کنڈکٹ کرتے ہوئے دیکھا گیا ہے، جبکہ یہ شپ گزشتہ ٹائپ 54A فریگیٹ سے ڈسپلیسمنٹ سائز اور ویپنز کے اعتبار سے ہائیلی ایڈوانس قرار دی جاتی ہے۔ ٹائپ 54B فریگیٹ 5000 ٹن کی ڈسپلیسمنٹ رکھتی ہے اور اس پر چین کی جانب سے تیار کردہ لیٹسٹ ریڈارز کو استعمال کیا جا رہا ہے۔ ایئر ڈیفنس مقاصد کے لیے اس پر AQ-16 کے لیٹسٹ سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم اور دیگر ایڈوانس ویپنز کے استعمال کیے جانے کی رپورٹس ہیں۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔